अब हमारे बच्चे भी मेरी नकलें उतार रहे हैं यूं यूं करके। मैं घर गया, मेरी बच्ची यूं यूं कर रही है। अब्बू ऐसे बयान करते हैं, जिस घर में बच्चे नहीं है ना वो घर नहीं है, होटल है। पता नहीं किस फितरत के खिलाफ ज़िंदगी पे तुम्हें लोगों ने, फैमिली प्लानिंग वालों ने डाल दिया। अल्लाह का शुक्र है मैं मौलवी हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह। मैं इन नज़रियात से पहले दिन से मुतासिर ही नहीं हुआ, इसलिए शादियाँ भी कर लीं, बच्चे भी पैदा हो गए अल्हम्दुलिल्लाह। घर जाते हैं खुशियाँ मिलती हैं, अल्लाह और खुशियाँ नसीब करें। मैं तो अपने बच्चों को देख के कहता हूँ यार इनसे हमें महरूम कर रहे थे ये। जिसके पास वही की तालीम नहीं है ना, खुदा की कसम खुद भी गुमराह है, दूसरों को भी गुमराह करेगा। ये नेमत है खुदा की बच्चे, ये कोई टेंशन नहीं है, इनको टेंशन बना के पेश कर दिया है। ना तवक्कुल, ना घरों में आबादी, बुढ़ापे में और अजाब। हम तो चाहते हैं लेटेस्ट वर्जन आता रहे, वो छोटे बच्चे के जो जो उसमें वो चाहते होती है ना, और उसमें जो प्यार होता है, बड़े होके थोड़ी हमें तो, मैं तो घर में कई दफा कहता हूं मेरा दिल ही नहीं चाहता कि ये बच्चे बड़े हों। लोग कहते हैं जल्दी से बड़े हो जाएं, ओ भाई बड़े होके वो बात नहीं है जो छोटों में है। और आपको मौलवियों के बच्चों से टेंशन होती है और इतने बच्चे कैसे पाल रहा है, ओ भाई वो आपके नहीं है इसलिए हो रही है। अगर आपके होते फिर देखो, इंसान को अपने बच्चों से बाय नेचर कैसा ही काला कलोटा, आड़ा तिरछा, नीला पीला हो, फिर भी बहुत अच्छा लगता है। तो अपने होंगे तो फिर देखो कितने अच्छे लगेंगे। अभी मैं गिलगित जाके एक वीडियो मैंने बनाई है, 24-24 बच्चे लोगों के, एक के 30 बेटे 24 बेटियां। वो तो जानते ही नहीं ना ये क्या होता है फैमिली प्लानिंग। 13 साल में लड़कियों की शादियां होती हैं, औलादें उनको मिलती हैं, 99-100 साल की उम्र में जाके मरती हैं वो। तो सब ना ये सेहत के लिए मुफीद है नस्ल रोकना, ना ये आपके जहनी तफरी के लिए मुफीद है। नहीं होंगे तो टेंशन, घर में माहौल ही नहीं बनता। तो वो तो बेचारा अंग्रेज खुद तो फितरत से बागी हुआ है, तुम्हें भी फितरत से बागी कर दिया उसने। तो वो गिलगित की वीडियो जरूर देखना, अभी मैं अपलोड कर, हम लोग ने लगा दी अपलोडिंग पे उसको। वहां मैंने इंटरव्यू लिया, भाई तेरे कितने, सब खुश। तो माशाल्लाह खवातीन की उम्रें भी लंबी लंबी। फैमिली प्लानिंग वाले बोलते हैं 13 साल की बच्ची बच्चा जन रही है। ओ भाई खुदा ने जब उसका ये निजाम मुतहर्रिक कर दिया, इसका मतलब अब इसकी नेचर है ये। औरत एक पेट में दो जुड़वा बच्चे पाल सकती है, तो क्या साल के वक्फे से दो नहीं जन सकती क्या वो? और दूसरी बात ये कि अगर औरत को प्रेगनेंसी नहीं होती तो वो ब्लड जो है वो मेंसेस में जाया होता है, फिर वो एनर्जी ज्यादा जाया होती है। डॉक्टर कहते हैं, मैं नहीं कह रही है, जो ब्लीडिंग होती है ना मेंसेस में वो ज्यादा एनर्जी जाया हो रही होती है बनिस्बत प्रेगनेंसी के। और प्रेगनेंसी में जो बीमारियां औरत के साथ लाहिक हैं वो कुदरत की तरफ से हैं, वो उसको कमजोर करने के लिए, टेंशन देने के लिए नहीं, वो सिर्फ ये जिताने के लिए ताकि बच्चे के लिए कुछ तकलीफ उठाए और बच्चे पर इसका हक बाप की निस्बत 3 गुना ज्यादा साबित हो। कुछ तो कहे ना कि मैंने तकलीफों से उठाए तुझे। अगर कुछ भी ना होता, ना उल्टियां आती, ना टेंशन होती, तो कैसे बच्चे पे अपना हक जिताती? तो कुछ टेंशनें खुदा ने माँ की के मुकद्दर में रखी हैं ताकि इस बेस पर सारी जिंदगी बच्चे को गुलाम बना के रखे वो। आप खुदा से जंग लड़ रहे हो, ये हमें सिखाएंगे ये फैमिली प्लानिंग वाले, और ये यहूदी हमें बताएंगे कि हमने, हमारी कितनी नस्ल बढ़नी चाहिए, कितनी रुकनी चाहिए। इनके अपने तो होते नहीं है। आप YouTube पे इंटरव्यूज देख लो, जो खवातीन बहुत एजुकेटेड खवातीन हैं, बड़े बड़े ओहदों पर हैं, उनकी बड़ी वैल्यू थी एक ज़माने में, आज वो रोडों पे कागज चुन रही हैं, कचरा चुन रही हैं, कोई पूछने वाला नहीं है। आप में कोई एबिलिटी है ना, तो जब तक वो है कंपनियां आपसे फायदा उठाएंगी, जब नहीं तो कंपनी आपको निकाल बाहर करेगी। मुझे यहां मिलते हैं बूढ़े लोग, मैं ये था, मैंने इतनी डिग्रियां मेरे पास, अब कोई लिफ्ट कराने वाला नहीं है। खुदा ने मर्द और औरत को औलाद की सूरत में गिफ्ट दिया है, तोहफा दिया है कि ये तुम्हें नहीं छोड़ेगा बुढ़ापे में, ये तुम्हारा है, असल तुम्हारा यही है। 20-20 साल से फालिस ज़दा बापों को लोग पाल रहे हैं, माओं को पाल रहे हैं, कंपनियां थोड़ी पालेंगी। और इन नोटों से क्या बुढ़ापे में बातें करोगे? ये जो नोट हैं कमा कमा के बुढ़ापे में ये दिल बहलाएंगे? बुढ़ापे में बेटे हों, बेटियां हों, पोते हों, नवासे हों, बहुएं हों, दामाद हों, कोई एक आध तो निकलेगा ना काम का। तो अजीब, अपने आप को अजाब में डाला। भाई अल्लाह का बड़ा फजल है, अल्लाह ने हमें इस लानत से
بچایا ہے. میں تو بچیاں کتنی پیاری لگتی ہیں اسکارف پہن کے نماز پڑھ. آج فجر میں میں نے اپنی چھوٹی بچی کو دیکھا, میں گھر گیا نماز کے لیے جگانے کے لیے, تو مصلی پہ بیٹھی ہوئی انگلی اٹھائی ہوئی ہے نا یوں کر, میں بھی اس کے پاس ہی بیٹھ گیا. مجھے اتنا اچھا لگ رہا تھا, میں نے کہا یہ دیکھو یار. تو بچیاں پراپر ڈریس میں بہت اچھی لگتی ہیں, اسکرٹ میں اچھی نہیں لگتی. بیوی کا لباس کچھ اور ہوتا ہے بھائی, بیٹیوں کا کچھ اور ہوتا ہے. جو لباس شوہر کے سامنے پہننے کا ہے وہی باپ کے سامنے پہن کے آ رہی ہیں. باپ تو چاہتا ہے بیٹیوں کے سر پہ چادر ہو, پراپر ڈریس ہو, اس میں ان کے چہرے پہ ایک رونق اور ایک نور ہوتا ہے. بھائی چاہتا ہے بہن کا پراپر ڈریس ہونا چاہیے. سفر کرتے ہیں نا مجیب خواتین, جو لبرل خواتین ہیں کس طرح سے رہ رہی ہیں زندگیاں ان کی, کہتا ہے بھائی پتہ نہیں کیسے ان کے گھر میں کیا, کیسے برکت آئے گی اور کیسے سکون ہوگا. خیر تو میں عرض کر رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے, یہ پتہ نہیں کہاں سے بات آ گئی, انٹرویو آ جائے گا سن لینا, انٹرویو انشاءاللہ آ جائے گا. اور فیملی پلاننگ والے جو میں, جو تباہی ہونے والی ہے نا ابھی, مجھے تو لگ رہا ہے یہ نہ مروا دیں کہیں مجھے, کہ یار ہماری اربوں کروڑوں روپے کا ہم سرمایہ خرچ کر رہے ہیں اس پر اور یہ مولوی دھجیاں اڑا دیتا ہے. میں تو آپ کو انٹرویو دکھاؤں گا, بھائی تیرے کتنے بچے ہیں, وہ بتائے گا میرے اتنے ہیں. تو بھی نہیں مرا, تیری بیوی بھی نہیں مری, اور چور ڈاکو بھی نہیں ہے. یہ جو کہتے ہیں نا کہ بچوں کی تربیت نہیں ہو سکی, میں نے انٹرویو لیا ہے کہ آپ کے کتنے, وہ کہہ رہے میرے 22 ہیں. میں نے کہا کوئی ایک چور, کوئی ہیروئنچی, کوئی چرسی, کہہ رہے نہیں بھائی سارے خدمت گزار ہیں ماشاء اللہ, سارے اسکولوں میں پڑھ بھی رہے ہیں, تعلیم بھی حاصل اور زیادہ اچھے پڑھ رہے ہیں. جب 22 بچے ہوتے ہیں نا تو اکیلے ماں باپ نہیں سنبھالتے, وہ بچے بھی ایک دوسرے کو سنبھالتے ہیں, اور وہ 22 اکٹھے نہیں ہو جاتے برساتی مینڈکوں کی طرح. جب 22واں ہوتا ہے تو پہلا وہ کم از کم 30 سال کا ہو چکا ہوتا ہے, 22 کا نہیں, ایک ہر سال نہیں ہو سکتا, اتنا ممکن نہیں, اتنی تو میری اسپیڈ نہیں ہے یار. یہ تو کچھ زیادہ ہی اسپیڈ بڑھا دی انہوں نے, تھوڑا سا سلو پہ لے کر آئے. ہر سال بچہ پیدا ہونا ممکن نہیں ہے, تھوڑا سلو کر لیں, آنچ تھوڑی سی ہلکی کر لیں, جل جائے گا اس. عورت جب بچوں کو فیڈ کراتی ہے نا تو اس کو پریگننسی 99% چانس ہوتا ہے کہ نہ ہو, یہ قدرت کی طرف سے ہے, یہ وقفہ بھی قدرت نے خود ہی بنایا ہے. اس میں بھی آپ کو ڈاکٹروں سے مشورے کی ضرورت نہیں ہے, یہ سب خدا کی طرف سے انسٹالیشن ہوئی ہوئی ہے عورت میں. جو چیزیں انسانی صحت کے لیے انتہائی ضروری ہوتی ہیں وہ خدا نے ڈاکٹروں کے حوالے نہیں کی ہیں. لوگ ڈاکٹر سے پوچھ کے پانی پینا, ڈاکٹر صاحب پانی کتنے گلاس پیوں, بھائی تو جتنا پیاس لگتی ہے اتنے گلاس پی لے. ڈاکٹر سے پوچھنے کتنی روٹیاں کھاؤں میں, جو سمجھدار ڈاکٹر ہوگا وہ بھی یہ کہے گا بھائی یہ تیرا پیٹ ہے, یہ تجھے خود تیری باڈی بتائے گی کہ کتنی روٹیاں کھانی ہیں. میں نے 15 دن پراٹھا نہیں کھایا سفر میں نا, میں ابھی کافی لمبا سفر تھا نا میرا, تو 15 دن مجھے پراٹھا نہیں ملا, آج پھوڑا ہے الحمدللہ, ایسا مزہ آیا, مزہ آ گیا. تو مجھے پتا ہے بھائی میری باڈی کو پراٹھا چاہیے, یہ ڈاکٹر کو نہیں پتا. مشورہ دے سکتا ہے ڈاکٹر, پراٹھا نہیں دے سکتا. خیر تو وہ انٹرویو انشاءاللہ آئے گا گلگت کا, وہ سنیے گا. تو نہ کوئی چور ہے, سارے ماشاءاللہ خدمت گزار. تو قدرت کی طرف سے ہی وقفہ بھی ہوتا ہے کہ جب بچے کو فیڈ کرائے گی تو نہیں وہ ہو سکتا اس میں, یہ سارا اللہ کی طرف سے انسٹالیشن ہوئی ہوئی ہے. اس میں آپ زیادہ فنٹر بننے کی کوشش مت کرو, خدا کے کاموں میں ٹانگ مت اڑاؤ. ہاں کوئی واقعی بیمار ہو ایک الگ بات ہے, وہ دوسرا صحت کا خیال بھی رکھو, صرف بچے برساتی مینڈکوں کی طرح پیدا کر دینا, بیوی کی صحت کا خیال نہ رکھنا, وہ پھر وہ تو فالٹ ہے, وہ تو ظلم ہے.